बिल्कुल, ट्रांसपेरेंसी बड़ी जरूरी है। रिफतुल्लाह, ये जरा जी ऑपरेशन के बारे में भी बताइए कि इतनी शदीद मुखालिफत माजी में नहीं देखी। तकरीबन हर सियासी कुव्वत जो है वो इस वक्त साथ देने से इनकारी है। जो ये क्या अज़्म इस्तेकाम, एक नया पता नहीं, और वो हर बार कहते हैं नया ऑपरेशन है, वही वाली पुरानी चीजें, वही चीज जो जारी है। तो क्या आप डायनेमिक्स क्या हो रहे हैं? मैं आपका कमेंट लूंगा, फिर इजाज साहब से लूंगा, फिर हम रैप अप करेंगे मारवी जी। जी रजा साहब, ये बहुत अहम सवाल है। असल में इससे पहले जो आप अभी हम ये बाकी जो दो गेस्ट बात कर रहे थे, प्रोफेसर साहब भी और ये जो मारवी मुहतरमा मारवी है सर। जी सॉरी। तो ये खतरनाक असल में मालवीन यहाँ जी। पे जी मसला ये है कि यहाँ पे कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है ना। ये तो बड़े यानी इतनी दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में। तो ये बदकिस्मत ये है कि यहाँ एक तो पीटीआई जो है ना वो बिल्कुल भी जब यहाँ पे मतलब पुलिस के ऊपर अटैक होते हैं, अगर ये थानों के ऊपर अटैक होते हैं या कोई और इस तरह के वाकयात होते हैं, तो ये तो सूबाई मामला है ना। ये तो मतलब ये तो सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है ना कि उसकी वो इस पे बात करें, इस पे मतलब सारे मतलब जिम्मेदारी ले। लेकिन इस पे ये एक बात तक करने के लिए तैयार नहीं है। यानी आप अंदाजा करें कि ये जो पिछले 3 सालों से जब से अफगान तालिबान वहां पे 15 अगस्त 2021 के बाद से आए हैं, तो जो ये खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सिक्योरिटी की और बलूचिस्तान में हालात खराब हुए हैं, तो उसमें जो हमारे ये जो जनूबी अजला है खैबर पख्तूनख्वा के, जो 6 अजला है, डेरा इसमाइल खान, जनूबी शुमाली वजीरिस्तान, बन्नू टांग और ये कोहाट तक तकरीबन आप समझ लें। तो सबसे ज्यादा वाकयात जो है ना इन 3 सालों में इन जनूबी अजला में हुए हैं। और इसमें फिर डेरा इसमाइल खान जो कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा है उसका भी ये इलाका है, और जो वज़ीर आला है उसका भी इलाका है, और जो आईजी है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के उसका भी ये जो है ना इलाका है, डेरा इसमाइल खान। तो डेरा इसमाइल खान में सबसे ज्यादा वाकयात हुए हैं। लेकिन आप यकीन जानें कि जो अली अमीन गंडापुर है वज़ीर आला साहब, वो एक उसका कोई एक बयान भी आप डेरा इसमाइल खान पे जो है ना उनके नहीं है, मतलब मीडिया पे आता है। तो ये वही सुल्तान राई और जो पश्तो फिल्मों के एक थे बदर मुनीर साहब, उसी तरह के डायलॉग मारते हैं। और कोई जो है ना बस ये अपने जो लोग हैं, जो पीटीआई का एक मिजाज है, आपको जैसे आप सब लोगों को मालूम है कि वो इस पे खुश होते हैं, तो उसके लिए जो है ना इस तरह के ये बड़े बड़े दावे करते हैं। और जहां तक आपकी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से जो आपका सवाल है, तो ये यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में तो जितनी भी सियासी जमातें हैं, अवामी नेशनल पार्टी है, पीटीआई है, जमात इस्लामी है, जमीयत उलमा इस्लाम है, इन्होंने तो बिल्कुल खुल कर इसकी वो ये मुखालफत कर रहे हैं। और ये जो अभी ये जो धरने हो रहे हैं या जो एहतजाज हो रहे हैं, ये जब 2 साल पहले भी इमरान खान साहब की हुकूमत में भी जब ये जो मुज़ाकरात नाकाम हुए, तो ये जो लोग तालिबान थे, जैसे स्वात के अंदर पीर के अंदर जो है ना ये पहली मरतबा निकल आए, तो उस पर जो है ना वहां से वो लोगों ने एहतजाज करना शुरू किया। और फिर वो आपने देखा कि उसके बाद तकरीबन ये कोई 31-32 तकरीबन मुजाहरे हुए थे पूरे खैबर पख्तूनख्वा में उस वक्त ना, 2 साल पहले। तो वो भी उसी वक्त भी जो है ना एक ऑपरेशन की बात हो रही थी कि ऑपरेशन हो रहा है, या जो अमन के हवाले से धरने हो रहे थे। तो और उसमें भी जो है ना जैसे स्वात में बड़ा उसमें भी तकरीबन स्वात की तारीख में इतने बड़े धरना जो है ना नहीं हुआ था जो उस वक्त हुआ था 2 साल पहले। तो अब ये फिर से जो है पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अब आप देखें कि ये बन्नू में हो रहा है, फिर टांक में भी आज हुआ है। और ये जो बाजोड़ में तकरीबन हफ्ता पहले एक सेनेटर साहब जो है ना उसको शहीद किया गया था। तो अब 30 जुलाई को बाजोड़ में भी एक बहुत बड़ा जो है ना एक धरने का ऐलान किया गया है। उसमें भी सारी सियासी जमातें जो है ना इम्कान है कि वो हिस्सा लेंगी। तो ये इस तरह जो है ना अब हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा एक मसला बन गया है कि ये एक क्योंकि ऑपरेशन तो जाहिर है आप अच्छा अगर करते रिफतुल्लाह, हैं जी मैं ये चाहूंगा कि मैं ये आखिरी चंद मिनट हैं, तो मैं इजाज साहब, ये आपने पता नहीं आपके इल्म में है कि एक जुम्मे को एक ऑडियो लीक हुई नूर वली महसूद जो कि टीटीपी के सरबराह हैं अफगानिस्तान में, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मुबैना तौर पे ये कॉल है, जारी बात है कि पाकिस्तान में टेररिज्म को, दहशतगर्दी को फैलाना है, अस्पताल, गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज, स्कूल्स पे हमला करना है। आज हमने सुना कि सियालकोट में भी कचहरियों में कोई स्केयर था और जगहों पे भी।
یہ جو ڈرون ورون ہے، اس سے آپ کراس بارڈر اگر کوئی ہو رہا ہے ٹیررزم، اس کو کیسے روک سکتے ہیں؟ میں اس میں یہ کہنا چاہتی ہوں، یاد دلانا چاہتی ہوں آپ کو کہ جب کچھ سال پہلے مودی حکومت نے سرجیکل سٹرائکس کا دعویٰ کیا تھا، تو کیسے ایک جنگی صورتحال ایسکیلیٹ ہو گئی تھی۔ آج پاکستان کی سرکار جو ہے، اگر وہ یہ فیصلہ کرتی ہے، اول تو یہ کہ پاکستان کی جو بھی سرکار ہوتی ہے وہ اس طرح کے فیصلے کرنے میں بالکل حصے دار نہیں ہوتی، کوئی زیرو اس کا اور ہی یہ فیصلے کرتا ہے، کوئی جی اور ہی فیصلے کرتا جی ہے ایچ کیو جو یہ فیصلہ کرتا ہے، جس نے یہ فیصلہ کیا اگر کہ افغانستان میں یہ ڈرون بھیجے جائیں گے، تو آپ تو دراصل اپنی ہی جو ایک دہائیوں کی پوزیشن ہے کہ یہ ایک انٹرنیشنل بارڈر ہے، ڈیورینڈ لائن، یہ تو ہاں پاکستانی کی پوزیشن ہے نا۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل بارڈر ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ یہ پریسیڈنس کریٹ کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنل بارڈر کو وائلیٹ کیا جا سکتا ہے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کل کو حافظ سعید کو مارنے کے لیے، یا مسعود اظہر کو جس کو چھپایا ہوا ہے ہم نے مارنے کے لیے، اگر انڈیا ڈرون بھیجے گا تو آپ کون سے فورم پر جا کر کہیں گے کہ یہ غلط ہے؟ کیونکہ آپ نے تو یہ پریسیڈنس خود کریٹ کر دی۔ آپ کو صرف ایک جو ایک ٹنل ویژن کے ساتھ نہیں دیکھنا ہوتا، آپ کو اس پوری جیو پالیٹکس کو ایک اس کے دوررس نتائج ہو سکتے ہیں، آپ کو یہ اس مالی حوالے سے سوال دیکھنا ہوتا ہے۔ میں اور یہ میں اہم فیصلہ، رضا، یہ آخری جملہ ہے، یہ اہم فیصلہ جرنیلوں پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ وار از ٹو امپورٹنٹ اے بزنس ٹو بی لیفٹ آن جنرلز۔ اس کے لیے سیاستدانوں کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ میں ونس اگین میں زور دیتی ہوں کہ خیبر پختونخوا حکومت اور خیبر پختونخوا اسمبلی اس میں اپنا کردار ادا کرے۔ بالکل آئی اگری سر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ تقریباً پورے 20 سال تک ہم نے ان افغان طالبان کے اوپر اتنا بڑا انویسٹمنٹ کیا، اور یہ پوری دنیا کی ہم نے جو ہے نا بدنامی لی، اور پھر جب یہ حکومت میں بھی آئے تو اس وقت بھی 1 سال تک ہم ان کی وکالت کرتے ہیں پوری دنیا کے اندر، پوری جی دنیا میں ہم وکالت کرتے آئے ہیں کہ یہ جو ہے نا مطلب ان کے ساتھ انگیجمنٹ کی جائے، اور اب ہم جو ہے نا اس بات پہ یعنی اب ہم فیصلہ کر رہے ہیں کہ ہم وہاں پہ بومبنگ کریں۔ تو یہ جو ہماری فیل اسٹریٹجی ہے، یہ جو ہماری پالیسی ہے، اس کی مطلب جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کی کیوں مطلب اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو؟ یہ تو مطلب یہ سوال ہے بہت بڑا۔ بات تو صحیح ہے، 100% بات صحیح کہی ہے آپ نے بھی اور ماروی نے بھی۔ اکاؤنٹیبلٹی اور پالیسی، ماروی کا جو نقطہ ہے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں۔ خیبر پختونخوا کے عوام کی نمائندہ اسمبلی ہے، ان کی الیکٹڈ گورنمنٹ موجود ہے، 11واں سال ہے ان کا، وہ سب سے پہلے سٹیک ہولڈر ہے۔ اور اس کے بعد ہماری اپنی پارلیمنٹ، جس کا ہم نے پہلے ذکر کیا، یہ قومی جو معاملات ہیں آپ کیوں چھوڑتے ہیں جی ایچ کیو اپارا کے حوالے یہ کیا؟ یہی سیاستدان کرتے ہیں، پھر بعد میں وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ہاتھ میں تو کچھ نہیں ہے، میرے پاس تو طاقت نہیں تھی، اقتدار نہیں تھا، یہ نہیں تھا، اختیار نہیں، تو پھر نہ کریں نا ایسی حکومتیں، کرنے دیں ان کو جو پہلے چلاتے رہے آدھی آپ کے ملک کو 30-40 سال، اور ابھی بھی انڈائریکٹلی رول کر رہے ہیں، تو ان کے حوالے کریں۔ یہ شو پیس بن کے آگے آ جاتے ہیں، جو ان کو بریف ملتی ہے یس سر کرتے ہیں۔ لوگ ابھی اٹھ کھڑے ہوئے ہیں خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقہ جات کے، آپ نے ان کو ٹھنڈا کریں، اور آپ ان کو یہ والی جو پرانی مسٹیکس ہیں مت دہرائیں۔ وہ دہرائیں گے تو کوئی نیا رزلٹ نہیں نکلے گا، صرف انسینٹی ہوگی بقول آئنسٹائن۔ تو آج کے ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے۔